बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे और हारून साहब की तरफ से देखने वालों को प्रोग्राम मुकाबिल में अस्सलाम वालेकुम और हम खुश आमदेद भी कहेंगे। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल ऐसी है कुछ कि बेरोज़गारी तो पहले ही बहुत ज़्यादा थी, कोशिश भी थी कि कंट्रोल हो जाएगी मगर ऐसा नहीं हो सका। बेरोज़गारी ने क्या कंट्रोल होना था कि महंगाई का एक तूफान सरों पर आन खड़ा हुआ। जिन लोगों ने 2 वक्त की रोटी के लिए अपने खाने की मकदार को कम किया, अब वो इसलिए भी परेशान है कि अब आटे का बहरान भी सर उठाने लगा है। हुकूमत क्या करेगी? ऐसे में अवाम नाउम्मीद है। अवाम के लिए उम्मीदों की पोटली उठाए इस वक्त अपोजिशन की जमातें सड़कों पर आने को तैयार है। बल्कि आज कराची के अंदर उन्होंने अपनी तरफ से एक पावर शो भी मुनक्किद किया। वो पावर शो की क्या सूरत हाल रही और उम्मीदों की इस पोटली से उनके लिए अवाम के लिए कुछ निकलेगा या नहीं निकलेगा, इसके ऊपर हारून साहब का हम तज़किया लेंगे। मगर इसके साथ साथ आलमी सतह पर बहुत बड़ी डेवलपमेंट की होने जा रही है कि चाइना के हवाले से चाइना और ताइवान का कॉन्फ्लिक्ट तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा चल रहा था। ऐसे में अमेरिका की एंट्री और फिर अमेरिका और चाइना के दरमियान रवाबत के लिए जो एक नई मकदार और नई सतह के ऊपर बातचीत होने जा रही है, इसके ऊपर भी हारून साहब से हम बात करेंगे। हारून साहब, आलमी सतह की मैं बात की, मगर ये बताइए अपोजिशन जमातें तो बड़ी उम्मीदें लेके आई हैं। बहुत बड़ा को पावर शो आज कराची में होने जा रहा था और शायद कर भी लिया उन्होंने। कौन सा पावर शो था? ऑपोजिशन मदरसों के लड़के थे, कोई याद है यार? वो मीडिया का मामला ये है कि वही अब पहले भी आपको बताया था कि वो ऐनक वाला जिन कहता है मैं किसको खाऊं, अब मैं क्या करूं? हाँ जी, वो ज़कूटा बाजे नहीं है, नहीं कोई पावर शो हुआ ही नहीं। ये नहीं, अगर वो होता पावर शो, देखिए इस वक्त ये नहीं है कि इमरान खान की हुकूमत अच्छी है। इमरान खान की हुकूमत से तो लोग बेजार हैं, महंगाई है, बेरोज़गारी है। फिर ये है कि जो काम बिल्कुल बगैर पैसों के हो सकते हैं, बल्कि आमदन हो सकती है, 300-400 रुपये का खसारा ख़त्म हो सकता है ना प्राइवेटाइजेशन से, नहीं कर रहे। रूस के गैस पाइपलाइन बिछाने के बाद दुबई पहुंच गया था, टर्म्स निगोशिएट होकर तय हो गई थी, उसको वापस जाना पड़ा। और कितने बेशुमार काम है और सब जानते हैं, कोई ज़्यादा तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है। मसला ये है, ये आके कर क्या लेंगे? अव्वल तो ये नहीं आ रहे, पहली बात है। पावर शो कोई नहीं हुआ, कोई पावर शो हुआ ही नहीं। मदारस के लड़के थे, अच्छा, बिल्कुल लोग सड़कों पे आने के लिए तैयार नहीं है। उसकी वजह इमरान खान की मकबूलियत नहीं है, ये उससे लोग मुतमईन नहीं है, तो उससे लोग ना मुतमईन है। ये क्या करेंगे? ये मौलाना फजलुर रहमान की जो हुकूमत थी उसमें क्या चीज़ परवान चढ़ी थी वहाँ पे पख्तूनख्वा में? दहशत गर्दी, और मुल्क का वजूद ख़तरे में पड़ गया था। तकरीबन वो सवाल जो था पूरा, वो था तहरीक तालिबान पाकिस्तान के पास है तो इंडिया के पास ही था ना, ठीक है। और वो जो हैं शुमाली इत्तेहाद वाले, उन्होंने गलत इन्फॉर्मेशन दे के चकला वो सलाला चौकी पे हमला करवा दिया था। 7 महीने सप्लाई बंद रही। ये उनके हामी थे ना। वो मौलवी फजलुर रहमान फजलुल्लाह जिसने वो कत्ल किया था, आज उसका एक बड़ा दिलचस्प वाक़या आपको सुनाता हूँ जो मेरे साथ पेश आया था। अच्छा, इन्होंने उसका रेडियो तक नहीं बंद किया था। इन पर शहबाज शरीफ पे भरोसा करें, ये 25 रुपये का हिसाब तो दे दे पहले। और जलसे पावर शो, ये पता नहीं पावर शो की टर्म आई कहाँ से है। वो कोई है नहीं, बंदा ना बंदे की ज़ात। मदारस के बच्चे लाके जलसा कर लिया और टीवी पे टाइम ले लिया बस। और आप लोग जो हैं, नहीं मैं तो मौजू मिल गया बताऊंगी ना, जब इतनी जमातें एक साथ इकट्ठी होंगी तो उसको पावर शो जमातें इकट्ठी हुई, अल्लाह की मखलूक तो नहीं इकट्ठी हुई। तहरीकें हमने देखी है ना, मोहतरमा फातिमा जनात थी, या भुट्टो ने यूब खान के खिलाफ तहरीक चलाई। आप उसे एग्री करें डिसएग्री करें, ठाठे मारते हुए इंसानों, या इमरान खान का जलसा था, ठीक है। मौलाना फजलुर रहमान ने भी बहुत बड़े इज्तिमात किए जब देवबंद की 125वीं सालगिरह बनाई, या मोची दरवाजे में उनका जलसा बहुत बड़ा था। मगर वो इशू पे होता है, वो तो खैर उनका सारे मकतब फ़िक्र के लोग जमा हो गए पेशावर में, जो उन्होंने किया था वो 15-20 साल पहले की बात है। और यहाँ भी उन्होंने बहुत तैयारी करके जलसा किया था, तो बहुत बड़ी तादाद थी। बाद लोग कहते हैं इमरान खान के जलसे से ज़्यादा है, लेकिन वो कुल वोटर थे उनके तकरीबन। तारुल कादरी साहब कर लेते हैं 20-25 हज़ार के जलसा कर तैयारी करके करें, जमात इस्लामी कर सकती है। मगर क्या लोग सड़कों पर निकलने के लिए तैयार हैं? इन्होंने पहले जो किया तो क्या हो गया? मौलाना ने जो पहले काम किया। देखिए, ये असल खतरा यहाँ से नहीं है। तो कहाँ से खतरा है हुकूमत को? नो कॉन्फिडेंस। वो अपना इन हाउस चेंज के लिए
پوری تیاری کر لی گئی ہے، وہ کامیاب ہوتی ہے یہ نہیں ہوتی یہ میں نہیں کہہ سکتا۔ اس میں شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی کا اتفاق رائے ہو گیا۔ ٹھیک ہے، پہلے تو وہ نون لیگ تو نہیں مانتے تھے نا اس چینج کے لیے، مولانا فضل الرحمان بھی مطلب مارچ اور یہ اور وہ پنڈی بھی جائیں گے، جب میں نے آپ سے کہا تھا کبھی نہیں جائیں گے۔ میں نے کیوں کہا تھا؟ میں ان کو جانتا ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے کافی دن پہلے انہوں نے جی ایچ یو کو میسیج بھیجا تھا میرے سے تھوک کا سودا کرے پرچون کا نہ کرے۔ ان کے کہنے کی کیا اہمیت ہے؟ ان کے اعمال کو دیکھنا پڑتا ہے سیاستدانوں کے۔ عمران خان نے کیسا وعدہ کیا تھا، یہ ملک تو فرانس سے زیادہ ترقی یافتہ ہوتا، دودھ اور شہد کی نہریں نکل ملائیشیا آنی ہوتا، تھی ابھی کچھ ملائیشیا سے تو بہت آگے نکل چکا ہوتا، بلکہ اس وقت امریکہ کا مقابلہ کر رہا ہوتا، تیسری سپر پاور ہوتا۔ باتوں کا کیا ہے، کوئی کچھ بھی کہہ سکتا ہے۔ دیکھیے جو پلان ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جو میری سمجھ میں آیا ہے، جو میں نے قرائن سے اخذ کیا ہے اور کچھ معلومات بھی ہیں۔ سینٹ کے چیئرمین کے خلاف تحریک عدم اعتماد، ٹھیک، ہے صادق سنجرانی، لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے کہ 14 ارکان جو ہیں وہ زرداری صاحب کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں پتہ ہے۔ چودھری صاحب نے کتنے ووٹ، جو وزیر اعلیٰ نے ووٹ لیے تھے اس سے چودھری صاحب کے ووٹ زیادہ تھے جب وہ اسپیکر بنے، جب وہ اسپیکر بنے تھے۔ اس کے بعد کچھ اور لوگوں سے بھی ان کا رابطہ، انہوں نے کہا وہ 14 آدمیوں کو لائیں جو آزاد، ان میں زیادہ تر آزاد ارکان ہیں، 14 تو آزاد ارکان ہی، اس سے زیادہ بھی لا سکتے ہیں، ان پہ قانون کا اطلاق نہیں ہوتا۔ باقی اگر کوئی پی ٹی آئی کا آدمی ووٹ دے گا ان کے خلاف، اس کی تو رکنیت ختم ہو جائے گی۔ پرویز الہی ان کو لا سکتے ہیں؟ ہاں لا سکتے ہیں، میرا جواب یہ لا سکتے ہیں، لیکن بٹوین دا کپ اینڈ لپ، وہ کیا کہتے ہیں انگریزی کا محاورہ ہے، بہت سی ابھی رکاوٹیں۔ شہباز شریف کو وہ تو بنانے کے لیے تیار ہو گئے وزیر اعظم، اور یہ پایا کہ الیکشن جلد کرا دیے جائیں گے، اور وہ تو چاہتے پرویز الہی چیف منسٹر بن جائے، مگر ایک شخص ہے اس کا نام ہے نواز شریف، وہ لندن میں رہتا ہے، وہ مذاکرات کر رہا تھا، وہ مذاکرات ہو گیا ناکام۔ وہ کیا چاہتا ہے؟ اس نے کہا جی کہ مجھے مقدمات ختم کر دیں، مجھے گرفتار نہ کیا جائے۔ آپ ان مذاکرات کی بات کر رہے ہیں جو آپ نے کل یہاں پہ خبر بریک کی کہ ان کی ملاقات، بلکہ میرا تو خیال ہے اس کو یہ بھی مطالبہ کرنا چاہیے مجھے 21 توپوں کی سلامی دی جائے اور امام خمینی کی طرف میرا استقبال کیا جائے۔ اس کو جواب یہ دیا گیا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، ہم اس کو کیسے بدل سکتے ہیں، گرفتار بھی اس نے ہونا ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ مقدمات بھی ختم نہیں ہو سکتے۔ اس کے پاس ایک آپشن تو ہے، اس کا بھائی بن جائے وزیر اعظم، تو کچھ نہ کوئی راستہ نکل آئے گا۔ زیر غور کیوں نہیں آ رہا وہ آپشن؟ اس لیے کہ وہ تو آپ بیٹی کو بنانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، وہ کہتا ہے میں خود بنوں گا۔ کیسی ظالم چیز ہے اقتدار، یہی تو برسوں سے ہم سمجھا رہے ہیں لوگوں کو، لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا۔ ان کا خدا ہے اقتدار اور پیسہ۔ زرداری صاحب دونوں ہاتھوں سے کپ نہیں اٹھا سکتے، مگر روزانہ ان کی کوشش ہوتی جو 4 کروڑ روپے جب مزید ان کی آمدن میں، کی دولت میں اضافہ ہو جائے۔ یہی ان کا حال ہے۔ ان کی دبئی میں کہتے ہیں سٹیل مل تھی، دبئی میں تو آپ $5 لے کر نہیں جا سکتے تھے، پھر سعودی عرب میں تھی، اور وہ پیسہ جو قطر میں گیا تھا وہ کیسے گیا تھا؟ اونٹوں پہ رکھ کے گیا تھا، وہ کسی کی بینک کی رسید ہونی چاہیے نا۔ تو پلان ان کا یہ اگر یہ کامیاب ہو گیا، اسٹیبلشمنٹ اس وقت نہیں نظر آتا کہ حکومت کی مدد کرے گی، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، تو پنجاب میں ان کی خواہش ہے، اب ہوگا کیا ہے تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ 75 آدمی گئے عمران خان کے زہرانے میں، اور 86 آدمی پورے کرنے مشکل ہوتے ہیں قورم کے لیے۔ اسمبلی میں 2 دفعہ شکست ہو گئی، جی ٹھیک ہے نا۔ اب وہ الائز کو، ان کے مطالبات بھی الائز کے سب درست نہیں ہیں۔ دیکھیے مثال کے طور پہ کاف لیگ کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ پی ٹی آئی کے ووٹوں سے کامیاب ہوئی تھی، انہوں نے ان کے خلاف اپنے امیدوار نہیں کھڑے کیے تھے، لیکن خان صاحب کا بھی کمال یہ ہے کہ کبھی توفیق انہیں ہوئی کہ پیر پگاڑا سے مل لیں، کراچی گئے ہوئے ہوں تو چائے کی پہلے اس کے ساتھ پی لینا، اس میں کیا ہے، اور کوئی جائز کام ہو تو کر دیں، ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے تو پیپل پارٹی تنگ کرتی ہے، ان کو لوگوں کو مارتی ہے، جعلی جھوٹے مقدمے بناتی ہے۔ ایک مختصر ملاقات آپ نا ایم کیو ایم والوں سے چلے جائیں، ان سے پوچھیں، اگر وہ کہتے ہیں کہ پانی کے لیے، ٹرانسپورٹ کے لیے، کراچی شہر میں کوڑا اٹھانے کے لیے کوئی مدد کرنے کی ضرورت ہے، جو وہ کر سکتے ہیں وہ کریں،
کراچی انہوں نے مینڈیٹ دیا, انہوں نے پلٹ کے حال ہی نہیں پوچھا, باتیں ہیں بس. نواب زادہ نصر اللہ خان اور مولانا فضل الرحمان اور حامد, یہ پالیٹکس ہے, اور یہ میٹیریل پالیٹکس ہے, یہ کوئی مقاصد کے لیے تو ہو نہیں رہی. عمران خان کا مقصد بھی تو اقتدار ہی حاصل کرنا تھا نا. نواب زادہ نصر اللہ خان, مولانا فضل الرحمان اور اپنا حامد ناصر چٹھا کے بارے میں یہ انسٹرکشنز تھیں کہ جو کام یہ کہیں وہ کرو. اچھا. جب زرداری صاحب کی حکومت تھی, اب ان کو تو ہم جانتے ہیں, اپنا بے نظیر کی جب حکومت تھی, سوری, وہ تو زرداری صاحب اقتدار میں آئے تو وہ تو اس وقت تو بے نظیر اس دنیا میں نہیں تھی, اور نواب صاحب بھی نہیں تھے, 2007 بے نظیر کی حکومت. تو نواب زادہ صاحب کو اور حامد ناصر چٹھا کو تو ہم جانتے ہیں کہ وہ ناروا کام نہیں کہتے, آسانی سے کہتے ہی نہیں تھے, کوئی مجبور مظلوم آدمی کا کام کہتے تھے. چٹھا صاحب تو بہت ہی حد درجہ محتاط تھے, عام طور پہ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے. یہ کیسی کیسی فرمائشیں کرتے ہوں گے. اس زمانے میں ہم نے کچھ لطیفے سنے تھے, ہو گئے خزانہ کی چابی ہی دے دو اس کو, مولانا فضل الرحمان کو, مگر وہ ساتھ لے کے چلے نا کسی طرح. اب یہ نہ خان صاحب میں یہ توفیق ہے کسی کو ساتھ لے کے چلیں. پالیسی میکنگ میں مشورہ تو بہرحال کرنا چاہیے. تو چودھری پرویز الہی کا اختلاف ہے وہ تو ختم ہونا چاہیے, پر یہ تو ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب ان کا کوئی فرض کیجیے ناروا مطالبہ ہے کہ گجرات کو ڈویژن بنایا جائے, آپ اس کو دلائل دیں اس کو بیٹھ کے, اچھا قائل کریں. پھر یہ جو کام نہیں ہوتے, 3 سال سے پنجاب حکومت اخوت کو جو پیسے دیتی تھے وہ نہیں ملے. آپ احساس پروگرام میں, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں جو پیسہ دیتے ہیں وہ سب گیا نا, واپس تو نہیں آتا. اخوت کو جو پیسے دیے جاتے ہیں وہ تو واپس وصول کر لیتے ہیں سال کے آخر میں. 10% کم ہو گیا نا جو اخراجات ہوئے, لیکن بیکاری تو نہیں پیدا کرتے وہ تو لوگوں کو کام پہ لگاتے ہیں عزت دار طریقے سے. ٹھیک ہے. میں نے کہا تھا 100 ارب روپے, مجھے ایک میٹنگ میں بلایا گیا کہ کیا کریں, میں نے کہا 100 ارب روپے کم از کم دے دیں ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کو, اخوت کو. اور صرف ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کو نہیں, اور بھی کوئی اچھی آرگنائزیشن ہے ویلفیئر کا کام کر رہی ہے, جو یہ پیسے دے کے قرض دے کے واپس لے لیں بغیر سود کے دے دیں. اب کسانوں کو دیا ہے نا, اس کا کتنا شاندار نتیجہ نکلا. تو اس کی تو توفیق نہیں ہے. 3 سال سے اخوت کے پیسے روکے ہوئے ہیں. میں حیران رہ گیا یہ بات سن کے. انہوں نے 5 کتنے مکان بھی بنا دیے, مجھے ایگزیکٹ تعداد یاد نہیں. 150 ارب کے غیر سودی قرضے وہ دے چکے ہیں. کتنے خاندان جو ہیں لاکھوں, وہ کھانا کھانے کے قابل ہو گئے. ٹھیک ہے, برسرے روزگار ہو گئے. آپ کو توفیق نہیں ہے. جو کام ہونے والا ہوتا ہے, 6 سال سے پڑا ہوا ہے جی منصوبہ کہ وہ میٹر لگا دیں, جس میں پہلے کارڈ سمارٹ, اس میں کارڈ ڈالنا پڑتا ہے. یہ ازبکستان میں اسی طرح بجلی چوری ہوتی تھی, اسی طرح. ہماری ہوتی 24%, کچھ تو لائن لائسنس ہیں 5-7%, باقی 17-18% چوری ہوتی ہے. تو وہ کتنا بڑا نقصان ہے, آپ اندازہ لگائیں نا. 90% ازبکستان میں کم ہو گئی تھی. جب 10% رہ گئی تو اس میں لائن لاسز ہوں گے 5-4%. ایک کارڈ اپنا ڈالیں, اس میں فیڈ کریں, اس میں کارڈ ڈالیں. 6 سال سے رکا ہوا ہے. کیوں رکا ہوا ہے؟ رکا ہوا اس لیے ہے کہ خان صاحب کو اپنے خوش آمدیوں سے فرصت ہو تو کچھ کریں نا. بھائی میٹنگ اس طرح کی میٹنگ, بس روس کے ساتھ وہ معاہدہ ہے مثلا گیس کی پائپ لائن کا, تو وہ خود میٹنگ کی صدارت کریں نا جی, اور شوکت ترین صاحب کو بلائیں یا جو بھی متعلقہ آدمی کہیں فیصلہ کرو. اور پرائیویٹائزیشن سے کسی نے روکا ہوا؟ میں نے ایک وزیر سے پوچھا, میں ان کا لحاظ کر رہا ہوں, ان کا نام نہیں لے رہا. میں نے کہا تمہیں کیا ملتا ہے اس سے, یہ بتاؤ. بے تکلف دوست ہے ایک, وہ چھوٹا ہے عمر میں مجھ سے. میں نے کہا تمہیں کیا ملتا ہے اس سے, 300-400 روپے قوم کا ضائع کرتے ہو. کہتے ہم اس کو امپروو کر کے بیچیں گے. میں نے کہا سبحان اللہ, یعنی آپ 200-300 روپے اور ضائع کریں گے. ٹھیک ہے, بس چھڑاؤ اسٹیل مل سے, پی آئی اے سے جان چھڑاؤ. وہ کاروبار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حکومتوں کا کام نہیں ہے. تاریخی تجربہ بھی یہی ہے. بھائی جس دن چین میں ترقی کب شروع ہوئی, جب حکومت نے کاروبار بند کر دیا, اس کی سرپرستی شروع کی, مدد کی. روس میں کب ترقی ہوئی, اسی وقت ہوئی. یہ تو معیشت کی غلطیاں نا ہارون صاحب, اس کے اوپر تو بڑی تفصیل کے ساتھ میں بات کروں گی. معیشت کی غلطیاں نہیں بھائی, 350 ارب روپے بچ جائے تو آپ کے $2 بلین بچ گئے نا.
बच गए। तो क्या आपके दिमाग में कोई खराबी है, क्या कोई मसला है, अपना इलाज कराएं नफसियाती। मैं क्यों नहीं जान छोड़ा था स्टेट एंटरप्राइज से। ठीक है, ठीक है, जो जरूरी काम करने के वो आपने करने नहीं, ना है लोगों को आपने मुनासिब पे बिठा रखा है। जैसे मुशावरत करते हैं और क्या करते हैं उनसे मुशावरत, तो क्या खाक करनी है, खुशामद करते हैं। मैंने कहा था एक दफ़ा, सख्त फ़िक्रा, माफ़ी चाहता हूँ, कि 1 घंटा जो है वो गीबत के लिए रख लें, 1 घंटा खुशामद के लिए रख लें, बाकी वक्त काम क्या करें। ठीक है जी, भाई काम काज कोई है नहीं, बातें हैं, बातों से कोई दुनिया में कुछ होता है। चलिए राब्तों से तो कुछ होता होगा। मौलाना साहब ने जो नवाज शरीफ साहब से राब्ता किया हारून साहब, उसका क्या नतीजा निकल सकता है? भरपूर हिमायत का उन्होंने यकीन दिलाया। राब्ता यही हो सकता है ना, मैं गेस कर सकता हूँ कि भाई शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म बनने दें, उधर घर में झगड़ा है। अच्छा, हाँ, वो तो कहते हैं कि अब वो चाहते हैं एक लाहौर से बहुत बड़ा जुलूस निकले, चला जाए, इस्टेब्लिशमेंट पर प्रेशर आए, और चौथी दफ़ा मैं वज़ीर आज़म बन जाऊँ। हाँ, गो हाथ में जुम्बश नहीं, आंखों में तो दम है। भाई मेमोरी आपकी ख़त्म हो चुकी है। इसाक डार हुकूमत चला रहा था, 7 दफ़ा उन्होंने रावलपिंडी के सुप्रिटेंडेंट से, डिप्टी सुप्रिटेंडेंट से नाम पूछा, तुम्हारा नाम क्या? 7वीं दफ़ा उसने नहीं बताया, तो फिर वो चुप कर गए। चिट आप पढ़ रहे हैं ओबामा के सामने बैठे हुए, ठीक है, अब हम पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात में बेहतरी चाहते हैं, ये चिट पर लिखी हुई बात होती है। चीन में आपकी हालत ये है कि आप कहते हैं कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती हिमालय से ऊंची, शहद से ज़्यादा मीठी, समंदर से ज़्यादा, क्या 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 शहबाज शरीफ से पूछ रहे हैं। भाई तुम उस फिक्रे को कोई और तरह से बयान कर दो। सिर्फ नहीं कि मेमोरी ख़राब हो चुकी है, चीज़ें जहन कनेक्ट नहीं कर रहा। ठीक है, अब्बासी साहब ये कहते हैं हारून साहब कि पीठ पर इल्ज़ाम तराशी ना आप लोग करें कि जी हम इक़्तिदार चाहते हैं। पीडीएम तो इक़्तिदार चाहती ही नहीं है, मुल्क की बेहतरी के लिए तहरीक शुरू की है हमने। पीडीएम क्या चाहती है? सब्जियों का नहीं चाहती है मुल्क में, कोई मतलब और कोई मंसूबा है? अब्बासी साहब ने ऐसा कोई प्लान नहीं दिया वैसे। अच्छा, उन्होंने सिर्फ यही कहा। इक़्तिदार अगर नहीं चाहिए हाँ। तो ये सारे क्या ये सब कुछ क्या करते फिर रहे हैं आप? पार्टियां इक़्तिदार के लिए बनती हैं। मौलाना साहब ने एक बड़ा सख्त जुमला कहा है, इजाज़त दो तो। उन्होंने कहा है हुकूमत को बहरा अरब में गर्क ना किया तो मुल्क की बका खतरे में होगी। ये मौलाना साहब ने। तो इनकी वजह से खतरे में पड़े थे ना। इमरान खान हुकूमत की गलतियां तो बहुत हैं, लेकिन ये कर कुछ नहीं। एक आदमी था, अब वो चूँकि है रहा नहीं इस दुनिया में, उसने कहा खुदा की कसम मैं खा के कहता हूँ मैं शेख रशीद को हरा दूंगा। भाई डूब मरो, तुम्हारे 6000 वोट हैं, शेख रशीद के 1 लाख वोट हैं। भाई ये जो इतने बड़े बड़े दावे हैं, मैं तो हैरत ज़्यादा रह जाता हूँ। ये जानते नहीं हैं कि कोई इस दुनिया का मालिक है और वो सुन रहा है, और यह खल्क़े खुदा की कोई यादाश्त होती है। और कल ये काम नहीं, आज़ादी मार्च में गया था ना, तारुल कादरी साहब ने कहा था साबिक़ वज़ीर आज़म, साबिक़ सदर, साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना, इन्होंने भी कहा कि कल हम डी चौक में चले जाएंगे और ये निकाल के बगैर, फिर कहा पूरे मुल्क में मुजाहरे करेंगे। फिर वो मुजाहरे कहाँ चले गए? देखिए आप इमरान खान के पास ऑप्शंस क्या हैं? दबाव में तो वो है, क्या ऑप्शंस हैं? असेंबलियाँ तोड़ दे, तो वो अगर उसको कोई फ़ायदा नहीं होगा, नहीं, मगर ये है कि बहरहाल वो अपोजिशन में जाना पड़ेगा, तो कौन सी क़यामत आ जाएगी, खाने को रोटी नहीं मिलेगी। ये कुछ कोई उसूली तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि एलाइज के साथ बात करे, ठीक है जी। इस्टेब्लिशमेंट वो जो ईवीएम है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, उसके हक में नहीं है। वो कहते हैं एक कबायली सा माशरा है, लोग पढ़े लिखे नहीं हैं, असबियतें बहुत ज़्यादा हैं, मालदार आदमी वोट ख़रीद सकते हैं, इसमें कोई आप इस अनलिमिटेड आज़ादी नहीं दे सकते, को हदूद क़यूद होनी चाहिए। तो उसमें रिस्क है, प्रॉब्लम्स आएंगे, और 25 अरब रुपया भी चाहिए। 3 लाख पोलिंग बूथ बनेंगे, तो वो भी इसके हक में नहीं है। अब ये जो अचानक काफ लीग ने और उसने हमने ऐलान बगावत कर दिया है, उसकी एक वजह ये भी है। ठीक है, आखिरी एक सवाल, फिर ब्रेक पे जाना है। शहबाज शरीफ साहब को लोगों के पेट की बड़ी फिक्र है हारून साहब, अभी कुछ मैं सुन रही थी उन्हें। देखो, मैं कसम खाना मुझे पसंद नहीं, मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ, इसको सिर्फ अपने पेट और अपने पैसों की फिक्र। ब्रेक की तरफ चलते हैं। इसको क्या है, लोग खल्क़ खुदा से क्या है?
واپس آ کے اس پہ بات کرتی ہوں. ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. لوگوں کے پیٹ کی فکر کسے ہے, کیا اپوزیشن کو ہے یا پھر تحریک انصاف کو واقعی ہے؟ بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے کیا پلان ہے؟ مہنگائی سر پر ہے, آٹے کا بحران بھی سر اٹھانے لگا ہے. اس میں حکومت کیا کرے گی, اپوزیشن کیا پلان پیش کریے؟ ایک بریک کے بعد واپس آ کے ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہارون صاحب, معیشت کے اوپر تو میں بات کروں گی, مگر کچھ عالمی سطح پر جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں, جس میں خاص طور پہ امریکہ اور چائنا ہے, مستقبل کے لیے کیا کچھ طے ہونے جا رہا ہے یا کیا کچھ ڈسکس ایسا کیا جائے گا تائیوان سے متعلق؟ دیکھیے, کیا اقبال کا مصرع ہے کہ ثبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں, اونلی دا چینج از پرماننٹ. اقبال پہلے آدمی نہیں ہیں جنہوں نے گئے, کنفیوشس نے کہا اور بہت سے لوگوں نے کہا. دنیا بدلتی رہتی ہے, صرف اس کو سمجھنا ہوتا ہے کہ اب جا کس طرف رہی ہے. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ بھائی کل بھی ہمیشہ باقی برس سے ہم کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کا کھیل ختم ہے. جیسے کل آپ سے عرض کیا 15ویں صدی پرتگالیوں کی تھی, پھر اسپین کی تھی, پھر وہ ڈچ ہیں ان کی تھی, پھر فلاں کی تھی, پھر فرانس کی تھی. ہر ایک صدی میں ایک سپر پاور ختم ہو ہوتی تقریباً, بعض اوقات طویل بھی ہوتی ہے. امریکی جو ہے نا وہ اب مخمصے میں ہیں. اب جناب میٹنگ ہوگی امریکی صدر کی اور چین کے, شی جن پنگ کے, جی, اب وزراء خارجہ کی بات چیت ہوئی ہے. بات اس میں کمال ہے کہ ایجنڈے پہ ہے تائیوان اور اروناچل پردیش نہیں ہے. انڈیا میں اب صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے, اور وہ کیا ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی غلامی سے ملا کیا. تائیوان پہ بات کریں گے. تائیوان کیسے وجود میں آیا تھا بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہے. کیسے خود مختار ریاست بنا؟ دیکھیں نا, خانہ جنگی شروع ہوگی نا, کمیونسٹ پارٹی مین لینڈ پہ قابض ہوگی. اس کو مین لینڈ کہتے ہیں جو آج کے چین ہے. ٹھیک. تائیوان کا جزیرہ جو ہے, جس کی آبادی 2.30 کروڑ ہے, اس پہ نیشنلسٹ جو ان کے مخالف تھے انہوں نے جا قبضہ کر لیا. ٹھیک ہے. یورپ نے, امریکہ نے ان کو مان لیا. چین کا انہوں نے بائیکاٹ کیا, کمیونزم کے وہ خلاف تھے. لیکن 70 میں پاکستان کے ذریعے بات چیت ہوئی تو چین کو مان لیا گیا اور سلامتی کونسل کی رکنیت اسے دے دی گئی. چونکہ وہ اس وقت ان کو روس مسئلہ نظر آتا تھا. اب یہ قدرت کے کرشمے یہ ہے کہ روس تو خراب ہوا, افغانستان میں آگے جھک ماری اور مارا گیا. اب خطرہ ہے چین. سارا کھیل یہ ہے چین کہ معاملہ چین کے گرد گھومتا ہے. ان کا جو کیا گلوبل ٹائمز اس کا اخبار ہے چینیوں کا, اس میں ایک مضمون چھپے, خاتون نے لکھا ہے کہ وہ وقت گزر گیا جب چینیوں پہ دباؤ ڈالا جا سکتا تھا, جب انہیں دھمکایا جا سکتا تھا. اگر تائیوان جو ہے وہ مین لینڈ کے ساتھ نہیں ملتا تو جنگ ہوگی. جنگ لیبوریٹری اس نے لکھا, جنگ ہوگی, جنگ. ٹھیک ہے. میرا اندازہ یہ ہے, جو تھوڑی بہت میں نے سوجھ بوجھ ہے, جو تھوڑا بہت اس پہ غور کیا, کہ ہوگی پیش رفت کچھ نہ کچھ. اب ایگریمنٹ ہے تائیوان کا امریکہ کے ساتھ 1979 میں قانون منظور ہوا تھا. اس میں کا عنوان ہی ہے وہ تائیوان پروٹیکشن لا, کچھ اس طرح کا. ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں. اب وہ وہاں ان کو ٹریننگ بھی دے رہے ہیں, مگر اسلحہ بھی ان کو پرووائڈ کرتا ہے. چین نے اتنا دباؤ پیدا کر دیا ہے. یہ جو اب چینی صدر ہیں, یہ ان کی پالیسی بہت جارحانہ ہے. جارحانہ صرف اس لیے نہیں ہے کہ یہ آدمی مختلف ہے, اس لیے کہ اب جارحیت کے وہ متحمل ہیں, جارحیت کر سکتے ہیں. اس پوزیشن انڈیا کی زندگی انہوں نے اجیرن کر دی نا. اچھا, اس میں ہوگا مذاکرات ہوں گے انٹرنیشنل انرجی کرائسس پہ, ٹھیک ہے, ایران کے ایٹمی پروگرام پہ, ماحولیات پہ, لیکن یہ سب سے اہم یہ نہیں ہے, باہمی کاروبار پہ. تو اب اگر وہ انڈیا کا کوئی مسئلہ نہیں اٹھاتے تو انڈیا تو پھر مطلب یہ ہے کہ پریشان ہے. ادھر دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ پیوٹن صاحب جا رہے ہیں وہاں,
इंडिया? जी जी, और जा रहे हैं सिर्फ एक दिन के लिए। ये भाई एक दिन में क्या प्यूटन की आदत ये है कि पाकिस्तान वो आना चाहता था तो ये उन्होंने कहा पहले तय कर लें क्या करना है, मैं फोटो सेशन के लिए नहीं आ सकता। वो बड़ा कहीं आदमी है। अब वो S-400 मिसाइल का तो हो गया जी। अब फ्रिगेट और आबदोज़ें उन्होंने ख़रीदनी है। अमरीकी इस पे बड़े नाखुश हैं। S-400 तो तुर्की ने भी ले लिया, उन्होंने गवारा किया। अगर जो उसकी प्राइस ये थी कि F-35 के प्रोजेक्ट से उन्हें बाहर निकाल दिया, उसमें उनकी इन्वेस्टमेंट थी, यानी उन्हें अपने हिस्से के तैयारे मिलने ही थे। अब अगर अमरीकी दबाव डालते हैं इंडिया पे तो ये भी मुश्किल है। दोहरी मुश्किल में जो इंडिया। असला है ना रूसी बाज, वो अमेरिका से भी बेहतर है। S-400 मिसाइल। फिर एक और अजीबो गरीब उसमें मसला है। S-400 मिसाइल के साथ जो सिस्टम है उसमें ये कैपेसिटी है कि वो जो दूसरा असला उसके साथ इस्तेमाल होता है उसकी टेक्नोलॉजी वो ट्रेस कर सकता है। ये बड़ी अजीब बात है। मैं तो जब मैंने इसको पढ़ा तो मैं हैरत ज़दे ही रह गया। तो अमेरिकी जो असला है अगर उसको वो पढ़ सकते हैं, उसको समझ सकते हैं, रिवर्स इंजीनियरिंग से कहा जाता है, फिर अमेरिका को इसके ऊपर उसको तो बहुत बड़ा नुकसान होगा। पहले ही चीनी जो हैं उनकी सुपरमेसी हो चुकी है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, और उन्होंने अपनी फ़ौज की इन खतूत पर तरबियत कर दी है। इधर यानी प्यूटन साहब वहाँ होंगे और भारतीयों की मजबूरी है, 74 साल की शादी है, एक दिन में तो मनसूख नहीं हो सकती। पाकिस्तान आपको वो आपने तो वो दिन देखे हैं कि रूस और इंडिया ने एक मुआहदा करके पाकिस्तान तोड़ दिया था। पाकिस्तान नहीं टूट सकता था, हर चीज़ के बावजूद रूस और इंडिया का मुआहदा ना होता। और अब ये सूरत हाल है कि चीन जो है वो बांग्लादेश से कहता है कोई पैसे चाहिए, 200-400 बिलियन डॉलर चाहिए तो ले ले। भूटान से कह रहा है, ईरान से कह रहा है। लेकिन उन्होंने कॉन्फ्रेंस बुलाई तो ईरान क्यों गया? ईरान तेल बेचता है इंडिया को। रूस क्यों गया? उन्होंने कितने 100 बिलियन डॉलर का असला बेचना है। ठीक है, बाकी तो वो काज़ाकिस्तान वगैरह, तुर्कमानिस्तान, ताजिकिस्तान, इसके अलावा कोई खास अहमियत के हामिल नहीं थे। जब चीन नहीं है, अमेरिका नहीं है, चीन नहीं है, पाकिस्तान नहीं है, तालिबान नहीं, तो मुज़ाकरात की क्या अहमियत है? वो फंस गए हैं। ठीक है, तो प्यूटन का दौरे का पता चलेगा कितने असले के आर्डर प्लेस होते हैं, इससे पता चलेगा। और जो मुज़ाकरात होंगे अमेरिकी सदर के चीनी सदर से, उसका पता इस बात से चलेगा कि जो मुश्तरका एलामिया आएगा अगर उसमें कोई पॉजिटिव चीज़ें मसलन इतनी ही हो कि मुज़ाकरात जारी रहेंगे तो इसका मतलब है बातचीत कामयाब होगी, बर्फ़ पिघल रही। चीनियों ने साफ अल्फाज में कह दिया है कि खा जंग करनी पड़े ताइवान को अब हम छोड़ने वाले नहीं हैं। अमेरिका इसमें साथ देगा? आपको लगता है पीछे हटेगा वो अपने एग्रीमेंट से? अब ये मेरे लिए हतमी तौर पे कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन चीनी जो है उनका मूड बड़ा ख़राब है। पैसे मैंने आपको पता है उनके पास बहुत हैं। कितने हैं याद है? मैंने कल आपको क्या बताया था? 3224 बिलियन डॉलर। लेकिन उसके बावजूद हारून साहब अमेरिका 1 अरब 20 करोड़ की आबादी कितनी है? लेकिन उसके बावजूद हारून साहब अमेरिका ने बड़ा सख्त रवैया अपनाया हुआ है। अमेरिका के अंदर जो चाइनीज कंपनीज काम कर रही हैं, जैसे 20 साल से उनकी ऑब्वियसली अमेरिका उनको क्यों स्पेस देगा? अमेरिका, मगर ये दुनिया अजीब बन गई है। इंडिया के साथ ताल्लुकात में इतनी तलखियाँ, ट्रेड नहीं बंद हो सकती, इसलिए कि करोड़ों इंडियंस का रोज़गार चीनी मसनूआत से वाबस्ता है, या एक्सपोर्ट करने में या इम्पोर्ट करने में। अमेरिका और चीन के ताल्लुकात की नौयत भी है। यूरोपीय यूनियन ने मुआहदा किया है चीन इन्वेस्टमेंट करेगा वहाँ, और वो भी करेंगे। मईशतें बाहम जुड़ गई हैं। मतलब जो बात तालिबान की समझ में नहीं आ रही ना, कि सारी दुनिया से आप अलग थलग होकर नहीं रह सकते, अब वो ज़माने बीत गए, तो सब मजबूर हैं। और कुदरत को क्या मंजूर है? जिसने कोरोना की वबा फैलाई तो कुदरत को क्या मंजूर है? चीनी उसमें बच गए, उसमें भारत मारा गया, उसमें ब्राज़ील ख़राब हुआ, उसमें बरतानिया। 90 लाख अमरीकी बेरोज़गार हुए, 90 लाख।
20 लाख बरतानवी। पाकिस्तान में ज़्यादा हुई, 40 लाख हुआ है, लेकिन हमारी तो कोई मैशत ही नहीं है ना। मैशत पे चलिए, पाकिस्तान की आप पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान की मैशत क्यों नहीं है हारून साहब? हम भी तो एक मुल्क की हैसियत से हैं, एक आज़ाद शहरी की हैसियत से यहाँ पे रहते हैं। हर मुल्क की एक मैशत है, तो यहाँ क्यों नहीं है मैशत? आज़ाद शहरी अगर खाट पे सोया रहे सारा दिन, हमने क्या है? हमने अयूब खान के दौर के बाद कभी इंडस्ट्रियलाइजेशन की ही नहीं। हमें तो $30 बिलियन जो वहाँ से 29 थे शायद इस दफ़ा बाहर से आते हैं, और 20-25 बिलियन की बरामदात हैं। हमें तो मज़ीद 22 से 24 बिलियन और चाहिए होते हैं। उसकी डिवीजन किस तरह से होगी? उसकी नहीं, वो 12 बिलियन तो आपको कर्ज देने हैं ना मसलन इस साल, बाकी आपको डेवलपमेंट के लिए चाहिए। ठीक है। जो आप टैक्स तो कोई देता नहीं है। टैक्स कौन देता है भला? आप में 80% टैक्स जो है वो इनडायरेक्ट टैक्स, वो है साबुन, माचिस, कुकिंग ऑयल, चीनी, जो भी चीज़ आप बाजार से ख़रीदते हैं, जूता ख़रीदते हैं, कोई चीज़ उस पर टैक्स है, देते हैं। ठीक है, 80% टैक्स ये है। बाकी जो टैक्स दिया जाता है वो तो 300 कंपनियां देती हैं, और वो उसका बड़ा हिस्सा FBR खा जाता है। वो कहते हैं टैक्स न दें, हमें दे दो पैसे, आधे आप रख लें, बल्कि जितने को जैसी बार्गेनिंग हो जाए, जितनी किसी की हैसियत हो। टैक्स तो देते नहीं हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन है नहीं। आपको तो इस दफ़ा बचा लिया ज़राअत ने। ज़राअत की खुशखबरियाँ ब्रेक से वापस आके एक ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक से वापस आपसे बात करते हैं, हारून साहब से जानते हैं कि ज़राअत ने हमें किस तरह से बचा लिया है और मईशत को संभाला देने के लिए क्या कोई प्लान मौजूद है या नहीं। क्रिकेट के हवाले से भी मैं हारून साहब के साथ बात करूँगी। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हारून साहब, मईशत के ऊपर तो मैं बात करूंगी, मगर उससे पहले ये कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, चूँकि मईशत की बात करेंगे, मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म की भी बात होगी। अदलिया का वज़ीर-ए-आज़म के साथ जो रवैया है, जिस तरह से सख्त सवाल के अदालत के, उसको आप किस तरह से देख रहे हैं? नहीं, देखिए, वो तो बच्चों की शहादत जो है वो इतना बड़ा दुख है, उसको कोई भूल नहीं सकता। लेकिन जाहिर है उसमें कोई इमरान खान बेचारे का तो क्या दखल ही नहीं था, इसकी हुकूमत ही नहीं थी, और उसकी तहकीकात हो चुकी, उसके 12 के 12 मुजरम पकड़े जा चुके, और एक आध ने अपील की हुई है, शायद एक आध से ज़्यादा ने, बाकी को फांसी दे दी गई है। और बहुत, यानी जहाँ तक तो उनके वालिदैन के गम का ताल्लुक़ है, तो माँ बाप ही समझ सकते हैं जिनके बच्चों के साथ ये हुआ, ठीक है। अब उसके बाद हो क्या सकता था? यानी 700 मिलियन से ज़्यादा पाकिस्तान आर्मी ने दिए, पेशावर कोर ने दिए, पंजाब हुकूमत ने पैसे दिए, पख्तूनख्वा हुकूमत ने पैसे दिए, उनके हर फैमिली के लोगों को उम्रा कराया, एक भाई को मुफ्त पढ़ाया जाएगा। इससे लहू की तलाफ़ी नहीं होती इससे, लेकिन यही है जो हो सकता था। अब अदालत ने उस पर जो सवाल उठाया है, वो सवाल बुनियादी तौर पर गलत नहीं है कि भाई उन लोगों के साथ मसालत कैसे हो। वह तो मौलवी फजलुल्लाह ने किया था, वो जहन्नम रसीद हो चुका, और भी कई हो चुके। लेकिन अदालत से हम सिर्फ दरख्वास्त कर सकते हैं। दो मसले बड़े ख़तरनाक पहलू हैं इसके, जैसे इम्प्लिकेशंस के एतबार से। एक ये कि अदारों के दरमियान टकराव नहीं होने चाहिए। उस पर फ़ौज के बारे में भी बात की गई। भाई फ़ौज नहीं तो आपको दहशत गर्दी की जंग जीत के दिए, 6 आदमी तो वो अफ़गानिस्तान से उठा के लाए, क्या ये आसान काम था? यानी डिटरमेंटली उन्होंने, ये पाकिस्तान तो सीरिया बन जाता, इराक़ बन जाता, शाम बन जाता, लीबिया बन जाता। एक तो ये टकराव नहीं होने चाहिए, बाकी अदालत का हक़ है समाअत करे। और दूसरा, इमरान खान का तो उससे कोई ताल्लुक़ ही नहीं था। बाकी उनका गम जो है वो ताज़ा है, और मैं कहता हूँ कि उसको ताज़ा रहना चाहिए। हमें याद रखना चाहिए कि जब निज़ाम अदल नहीं होता, जब रियासत की रिट नहीं होती, जब इंसाफ नहीं हो रहा होता, जब अदारे ठीक काम नहीं कर रहे होते, तो कैसे कैसे खौफनाक हादसे होते हैं। ये तो यानी एक ऐसा गम है, मैं तो आपसे कल भी अर्ज़ किया था कि मैं तो उसको भुला ही नहीं सकता। मुझे जब याद आता है,
اور جب ان کے کسی والدین سے ملتے ہیں کسی سے تو پھر اور بھی تازہ ہو جاتا صحیح ہے. لیکن اداروں میں تلخی اور تصادم نہیں ہونا چاہیے. ملک عدم استحکام کو متحمل نہیں ہو. ٹھیک ہے. استحکام کے لیے ہارون صاحب IMF کے ساتھ بھی کوئی معاہدہ ہونے جا رہا تھا. اس معاہدہ جو ہے نا ایک ہو گیا, ایک چیز پہ رکاوٹ ہے, وہ یہ نہیں کر سکتے. اسٹیٹ بینک کو مکمل آزادی دی جائے. وہ کر دیا, اپنا آرڈیننس جاری کیا, لیکن وہ لیپس ہو گیا. آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت چاہیے. باقی پٹرول کی قیمت بڑھا دی, بجلی کی بڑھا دی, جی, روپے کی قدر گرا دی. بالکل. لیکن یہ آخری لمٹ ہے. ضرورت ہمیں اس کی IMF کی اس لیے ہے کہ ان کی سرٹیفکیشن سے ابھی معطل ہے نا, منسوخ نہیں ہوا. تو ورلڈ بینک ہمیں پیسے دے رہا ہے, ایشیائی ترقیاتی بینک دے رہا ہے. لیکن اگر وہ بالکل کوئی صورت نہیں نکلتی تو پھر بڑا پرابلم ہو جائے گا. سعودی عرب پیسے نہیں بھیج رہا ویسے, ابھی نہیں دے رہا, لیکن وہ دے دے گا. رکا ہوا ہے ابھی. اچھا, وہ آ جاتے پیسے تو یہ ڈالر کا کرائسس. دوسرا یہ کہ ڈالر میں اب اس سے آگے نہیں جا سکتے. آپ 175 پیسے بھی اگر آگے جائیں گے تو چیزوں کی قیمتیں بہت ہولناک حد تک بڑھ جائیں گے. ایک وہ آٹے کا میں آپ کو بتا دوں بائی دی وے, وہ جو اخبار بہت ہی سنسنی پھیلا رہے ہیں, اسلام آباد پنڈی کے فلور مل والے کہہ رہے ہیں کہ ہم بند کر دیں گے, وہ جنوبی پنجاب سے ہم گندم نہیں اٹھا سکتے. ایک پہلی بات ہے, جنوبی پنجاب کی گندم سب سے بہتر ہوتی ہے, اس میں آٹے کا کنٹینٹ زیادہ ہوتا ہے. تو 85 پیسے فی کلو اس پہ اخراجات آتے ہیں پنڈی تک پہنچنے میں. تو میرا نہیں خیال ہے کہ اس میں کوئی صداقت ہے. کچھ ملوں والے ہیں, جب یہ افراتفری پھیلتی ہے نا تو ہر کوئی لچ تلنے کی کوشش کرتا ہے, اس میں خرابی پیدا کرنے کی کوشش. چلیے ہارون صاحب, آخری میرے پاس 1 سے 1.5 منٹ ہے. مجھے یہ بتائیے گا, جاننا بھی یہ ہے کہ کرکٹ کے لیے ہمارے پلیئرز نے جو کارکردگی دکھائی وہ اسی سلوک کے مستحق تھے جو اب حسن علی کے ساتھ ہو رہا ہے؟ نہیں, کوئی ان سے, وہ چند بے وقوف لوگ ہیں, a few hundred, a few thousand, جو امکانہ کو قوم ان کے ساتھ ہے. بات یہ ہے کہ انڈیا کی ٹیم بہتر تھی, وہ سیمی فائنل تک پہنچ نہیں سکی, پاکستان سے بھی ہاری, ادروائز بھی بدترین اس کی پرفارمنس رہی. پاکستانی ٹیم نے 6 میچ کھیلے, 5 جیت لی. اس کا مطلب ہے کہ ٹیم بہتر ہو رہی ہے, کپتانی بھی بہتر ہے, ٹیم بھی بہتر ہو رہی ہے, کھلاڑیوں کی پرفارمنس. ایک اس کا چھوٹ جانا ایک گیند کا, پہلی بات ہے وہ جو 3 چھکے جس نے مارے, تو وہ اپنا اس کی آپ کو اسے داد دینی چاہیے. حسن علی نے آپ کو کتنے میچ جتوائے, ٹیم دل و جان سے یکسو ہو کے کھیلی ہے, تو قوم ان کے ساتھ ہے اور ٹیم بھی حسن علی کے ساتھ ہے, وہ کوئی نہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, تھینک سو مچ ہارون صاحب. دیکھنے والوں کو شکریہ, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.